अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मुईद पीज़ादा इन वाशिंगटन डीसी। यहाँ अमेरिका के ईस्ट कोस्ट में, जिसे अटलांटिक सी बोर्ड भी कहते हैं, यहाँ आधी रात से आगे का वक्त है। लेकिन पाकिस्तान में 7 अक्टूबर 2023 के दिन का एक भरपूर आगाज हो चुका है। और इस मौके पे बहुत सी डेवलपमेंट्स हैं, बहुत इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट्स हैं, अहम डेवलपमेंट्स हैं। इमरान खान साहब के हवाले से, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान, 3 टाइम्स फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान जनाब नवाज शरीफ साहब के हवाले से, पाकिस्तान की मीडिया के अंदर जिस किस्म की बहस हो रही है कामरान शाहिद साहब के हवाले से, आदिल शाज़ेब साहब के हवाले से, और फिर सबसे इंपॉर्टेंट मैं समझता हूँ कि डेरा गाजी खान में जुम्मे के दिन जो एक बहुत बड़ा धमाका हुआ, जो धमाके की आवाज आई, जो बताया जाता है कि 25 किलोमीटर दूर तक सुनी गई, जिसके बारे में डीजी खान के कमिश्नर जो है उन्होंने एक वीडियो मैसेज में कहा कि ये एक सोनिक बूम था। और पाकिस्तान एयरफोर्स के जहाजों ने वहां पे सोनिक बैरियर को ब्रेक किया। जो 750 मील की स्पीड को जब एक सुपरसोनिक प्लेन ब्रेक करता है तो जो सोनिक बूम पैदा होता है, ये वो सोनिक बूम थी। तो हम दुनिया भर में इसके हवाले से बहुत सी स्पेकुलेशन हुई। हिंदुस्तान के अखबार में बहुत स्पेकुलेशन हुई। हिंदुस्तान के अखबार को तो खैर मारें गोली। पाकिस्तान के अपने सोशल मीडिया में तरह तरह के सवाल यहाँ पे उठे और लोगों के जहनों में ये बहुत से ऐसे सवाल थे। मैं स्क्रीन शेयरिंग भी आपसे करता हूँ। लेकिन सवाल ये थे कि यहाँ पर शायद कोई दहशतगर्दी का हमला हुआ है, शायद एक मिस डायरेक्टेड मिसल जो है अपना ही उसने कहीं हिट कर दिया है, ड्रोन स्ट्राइक हुई है। और चूंकि बलूचिस्तान से डेरा गाजी खान, पंजाब, सदर्न पंजाब का ये शहर, ये डिस्ट्रिक्ट, ये शहर जो है बहुत दूर नहीं है, इसलिए स्पेकुलेशन ये भी थी कि शायद यहाँ पर दहशतगर्दी का हमला हुआ है। उस पर जिस चीज ने जलती पे तेल डाला वो हिंदुस्तानी अखबार का यह दावा था कि डेरा गाजी खान पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी न्यूक्लियर फैसिलिटी डेरा गाजी खान में है, जैसे आर्मी मैनेज करती है, और शायद उसके हवाले से कुछ हुआ है। और मेरा जो प्रिंसिपल सवाल है जहन में वो ये है कि इतनी ज्यादा बदगुमानी, जबकि हुकूमत कह रही है कि ये सोनिक बूम था, इतनी जो इस पे स्पेकुलेशन हुई है, जो इतने इस पे शकूक हैं, वो क्यों पाए जाते हैं? मैं एज ए मीडिया पर्सन थोड़ा सा उसको एड्रेस करना चाहता हूँ। लेकिन इजाजत दीजिए कि मैं क्विकली आपके साथ एक स्क्रीन शेयरिंग भी कर दूं, ताकि मैं आपको ये एहसास दिला सकूं कि मैं क्यों इस चीज को कोई बहुत ज्यादा अहमियत मैं दे रहा हूँ। इसकी क्या जो है वो वजह हो सकती है, मैं अभी आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। ये देखिए, ये तो वीडियोस हैं जो बहुत से इसमें हिंदुस्तानी टेलीविजन चैनल्स हैं, यूट्यूब चैनल्स हैं, पाकिस्तान के भी छोटे मोटे यूट्यूब चैनल्स हैं। ये भी व्हाट ऑफिशियल से अबाउट द मिस्टीरियस ब्लास्ट इन पाकिस्तान, ये इंडियन CNBC TV 18 की है। फिर BQ प्राइम है, लाउड एक्सप्लोजन हर्ड इन पाकिस्तान सिटी विद न्यूक्लियर फैसिलिटी। फिर कुछ लोगों ने ये पिक्चर्स बनाई हैं। ऑफ कोर्स ये लोगों के पास ये तस्वीर एग्जिस्ट नहीं करती हैं, मेरा ख्याल है ये एक स्पेकुलेटेड पिक्चर है। टाइम्स ऑफ इंडिया की स्टोरी है, वाज देयर अ ह्यूज ब्लास्ट near Pakistan's Army's nuclear facility. Here is what top Pakistan nuclear facility track, ये सब आप देख सकते हैं। लेकिन एक चीज जो मैं आपको क्लियर करना चाहता हूँ कि ये हिंदुस्तान की जितनी भी वीडियो रिपोर्ट्स हैं और उनके टेलीविजन चैनल्स की जो रिपोर्ट्स हैं, ये मैं एक स्टोरी भी आपको दिखा देता हूँ। ये स्टोरी है टाइम्स नाउ की, जो हिंदुस्तान का एक खासा राइट विंग पब्लिकेशन है। ये स्टोरी भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये जितनी भी स्टोरीज हैं, अब मैं इसका असल पॉइंट आपको बताऊं, किसी भी हिंदुस्तानी अखबार की स्टोरी में सिर्फ उतने ही फैक्ट्स डिस्क्राइब किए गए हैं जितनी की स्पेकुलेशन पाकिस्तान के अपने सोशल मीडिया में हो रही थी। किसी ने ये नहीं कहा है कि यहाँ डेफिनेटली तौर पे कोई ड्रोन स्ट्राइक हुई है, मिसाइल का हमला हुआ है, या न्यूक्लियर साइट को कुछ हुआ है। सिर्फ वही स्पेकुलेशंस जो पाकिस्तान के सोशल मीडिया पे लोग सवाल उठा रहे थे, वही सवाल जो है वहां से भी उठाए गए हैं। पुलिस की 5 गाड़ियां एक सड़क पे दौड़ती हुई जा रही हैं, वो फुटेज पुरानी है, ये नई है हम नहीं कह सकते, लेकिन इसी किस्म की चीजें हैं। और क्वेश्चंस जो हैं उन्होंने रेज किए। एज ए मीडिया पर्सन के क्वेश्चंस क्यों हैं, बदगुमानी क्यों है, शकूक क्यों है, इसको मैं एड्रेस करना चाहूंगा। लेकिन उससे पहले कुछ और की पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स को देख लेते हैं, जिनका ताल्लुक इमरान खान साहब से भी है, जिनका ताल्लुक नवाज शरीफ साहब से भी है, जिनका ताल्लुक खुद मीडिया से भी है। नवाज शरीफ साहब के मुमकिना जलसे से भी इसका ताल्लुक है। और इसे एक एक करके, और एक ट्वीट मैंने किया था कोई 24 घंटे पहले उर्दू में इमरान खान साहब की अचीवमेंट के हवाले से, उसके ऊपर बहुत से लोगों को बहुत उसमें हार्ट बर्न हुआ है, बड़ी उनका दिल, उनके बड़े जले हैं। मैं उसके ऊपर भी चंद कमेंट्स जो है वो करना चाहता हूं। और कैसे जो मैं छोटी सी एक वीडियो रिपोर्ट बना रहा था इमरान खान साहब के हवाले से, लटकती चली जा रही है, उसका भी मैं थोड़ा सा यहाँ पे तस्करा और जिक्र जो है मैं कर सकता हूँ। लेकिन सबसे पहले चलते हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हवाले से। जुम्मे के दिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस जनाब ऑनरेबल आमिर फारूक साहब के सामने इमरान खान के सीनियर वकील जनाब शेर अफजल मरवत साहब जो हैं पेश हुए। और वहां पे उन्होंने तकाजा ये किया जोर दे के कि चीफ जस्टिस के सामने कि योर ऑनर, हमने स्पेशल कोर्ट के हवाले से मुद्दतों पहले, बहुत दिन पहले, सितंबर के महीने के अंदर जब स्पेशल कोर्ट बनी थी, उसके नोटिफिकेशन को, उसकी फॉर्मेशन, उसकी कॉन्स्टिट्यूशन को, और जिस तरह से सारा मामला हुआ, छुपा हुआ मामला था, आपने एक सेंटेंस को सस्पेंड किया तोशा खाने के केस में। अचानक की डिक्लेरेशन आई कि स्पेशल कोर्ट जिसको हम पहले ही कह रहे थे गलत बनी है, वो इमरान खान साहब को अटक की जेल में ही
जुडिशल कस्टडी में ले चुकी हुई थी। तो आपने वो समाअत भी कर ली, आपने उसके हवाले से कोई फैसला नहीं किया। आपने फैसला नहीं किया और स्पेशल कोर्ट जो है जिसके खिलाफ हम आपके सामने थे, उसने अपनी समाअत, अपनी हियरिंग और कोर्ट के ट्रायल का आगाज कर दिया 4 अक्टूबर को। अब उसकी दूसरी हियरिंग है 9 अक्टूबर को, मंडे यानी सोमवार के दिन। तो चीफ जस्टिस साहब ने उस पर यह फरमाया, ऑनरेबल चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब ने, कि मैं बहुत जल्दी ये जो फैसला महफूज रखा है मैंने स्पेशल कोर्ट के हवाले से, उसको मैं अनाउंस कर दूंगा। ताहम मंडे 9 अक्टूबर तक ये नहीं हो सकेगा, उसके 2-3 दिन के बाद होगा। ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है। वैसे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बहुत से फैसले ऐसे हैं जो सुन लिए गए हैं, समाअत हो गई है, प्रोसीडिंग हो गई है, इंटरेस्टिंग कमेंट्स भी दिए हैं ऑनरेबल चीफ जस्टिस साहब ने, लेकिन उनका कोई फैसला जो है वो सामने नहीं आया। बहुत पहले जब हम स्कूल में थे, छोटे हुआ करते थे, तब से एक मुहावरा अंग्रेजी जुबान का सुनते चले आए, कभी उसकी अहमियत ठीक तरह से समझ भी नहीं आई। वो स्कूल की जो तकरीरें होती हैं बच्चों की, उसमें भी वो चीज़ हो जाती है, उसको ड्रामों में भी दोहराया जाता है, अखबारों में भी लिखा होता है, वकील भी उसका रेट दोहराते रहते हैं। वो मुहावरा क्या है? वो मुहावरा ये है, जस्टिस डिलेड इज जस्टिस डिनाइड। कभी इसकी सिग्निफिकेंस, इसकी अहमियत इतनी खुल के मेरे जहन पे आश्कार नहीं हुई, और शायद आप मुझसे एग्री करें कि शायद सबको भी इतनी शिद्दत से समझ नहीं आया होगा कि जस्टिस डिलेड इज जस्टिस डिनाइड का क्या मतलब है, यहाँ हो क्या रहा है। वहां तो वो मुहावरा था जैसे इनसेंसिटिविटी का कोई शिकार होता है या कोई अदालतें बेहसी के शिकार होती हैं। यहाँ स्ट्रेटजी ये है पाकिस्तान के अंदर निज़ाम की, चौधरी निज़ामुद्दीन साहब की, कि सब्सटेंटिव फैसले अगर हाई कोर्ट्स नहीं भी करती तो कम से कम हाई कोर्ट्स के ऊपर अदालतों पे जोर डाल के, वजन डाल के, लटका के, इन्फ्लुएंस करके आप फैसलों को लटकाते चले जाएं, जस्टिस को डिले कर दें। जैसा मैंने पिछले वीलॉग में कहा कि अक्सर हाई कोर्ट्स जो हैं दे फाइंड इट वेरी डिफिकल्ट टू डू, क्योंकि उनको फैसला लिखना पड़ता है 8-10-5 पेज का। तो वो जो सब्सटेंटिव लेवल में रिकॉर्ड के ऊपर सब्सटेंटिवली गलत फैसले हाई कोर्ट्स नहीं लिखना चाहते, लेकिन हाई कोर्ट्स मसलसल फैसलों को डिले कर रही हैं। ये पैटर्न आपने वहां भी देखा जहां लोग अगवा हो जाते हैं, हफ्ता हफ्ता 2 हफ्ते गुम रहते हैं, और हाई कोर्ट्स में बहुत ही लेजिली होना तो ये चाहिए कि जब कोई अचानक गिरफ्तार हो जाए और पुलिस कहे और हुकूमत और रियासत के इदारे कहें कि हमें नहीं पता कि कौन उसको ले गया, ना कोई तालिबान हो, ना कोई और दहशतगर्द ग्रुप हो, तो फिर अदालत को फौरी तौर पर, और तासुर भी बड़ा क्लियर है कि रियासती इदारों ने उठाए, तो फिर अदालतों को, हाई कोर्ट्स को, जिनका बुनियादी काम ही यही है कि उन्होंने लोगों की जो कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रीडम्स हैं उनको प्रोटेक्ट करना है, तो अदालतों को फौरी तौर पे हरकत में आना चाहिए। लेकिन अदालतें हरकत में नहीं आती हैं। आप देख रहे हैं कि कई दिन गुजर जाते हैं, पिटिशनों का प्रोसेस चलता रहता है, वो कहते हैं कि ये पिटिशन के कागज ठीक नहीं लगे हुए, इसमें फोटोकॉपीज ठीक नहीं है, आपके पास जुरिसडिक्शन नहीं थी, आपके पास पावर ऑफ अटर्नी नहीं है, और ये करते करते वो वक्त आ जाता है कि उस शख्स जिसको उठाया गया था उसकी वो कन्फेशन के लिए तैयार हो जाता है, यानी उसको रिलीफ नहीं मिलती, उसको इंसाफ नहीं मिलता, उसके घर वालों को इंसाफ नहीं मिलता। तरीके के रियासती इदारे उसको उस स्टेज पे ले आते हैं मारपीट के, डेंटिंग पेंटिंग करके, कि फिर उसकी कन्फेशन का पॉइंट आ जाता है, लेकिन उतनी देर तक अदालतें कोई रिलीफ नहीं देती। तो ये बाकायदा एक स्ट्रेटजी के तौर पे आपके सामने ये चीज आ रही है। यही प्रोसेस बदकिस्मती से ऐसा लग रहा है, अब अल्लाह करे कि मैं गलत कह रहा हूं, कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी है कि आप उतनी देर तक चीजों को लटकाएं जितनी देर तक एक नई स्ट्रेटजी और हिकमत अमली जो है वो सामने आ जाए। तो ऑनरेबल चीफ जस्टिस साहब के कमेंट्स के मैं मंडे तक ये फैसला नहीं होगा, लेकिन मंडे के 2-3 दिन के बाद हो जाएगा, इससे मेरे कान जो है वो खड़कते हैं कि इसकी क्या सिग्निफिकेंस है, बिकॉज हर चीज जो है यहाँ अदालतें ज़ाहिर इंडिपेंडेंट नहीं है, तो चीजें एक ब्रॉडर इंटरकनेक्टेड फ्रेमवर्क के अंदर ऑपरेट कर रही हैं। इससे पहले हमने देखा कि जब तोशा खाने के केस में जो सब्सटेंटिव फैसला किया इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने, तोशा खाने में जो हुमायूं दिलावर या दिलावर हुमायूं साहब का जो फैसला था, जो ट्रायल कोर्ट के थे, उस फैसले को, सेंटेंस को इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सस्पेंड कर दिया था ऑन अ सब्सटेंटिव लेवल। लेकिन जब उन्होंने सस्पेंड किया तो एक स्पेशल कोर्ट ने ऐलान किया कि हमने इमरान खान को साइफर केस में जुडिशियल कस्टडी में ले लिया। अब अगर ये जो स्पेशल कोर्ट बनी है उसकी जो तश्कील और उसकी कॉन्स्टिट्यूशन है, उसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट की एक जजमेंट आती है, उसमें एडवर्स कमेंट्स आ जाते हैं या उसके ऊपर कोई रिजेक्शन हो जाती है कि सस्पेंशन हो जाती है, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि उससे पहले इमरान खान की जो गिरफ्तारी है किसी और केस के अंदर तैयार हो चुकी होगी। क्यों? इसकी वजह, उसकी वजह है कि हम ये अच्छी तरह जानते हैं, अब तक आप भी सब अच्छी तरह जानते हैं डॉट कनेक्शन करके, कि मौजूदा पॉलिटिकल सेट्स और सर्कमस्टांसेस में कोई भी अदालत जो है वो इमरान खान को मीनिंगफुल रिलीफ नहीं दे सकती। रिहाई तो दूर की बात है, उन्हें कोई ऐसी रिलीफ भी नहीं दे सकती जिसको कि व्लॉगर्स या मीडिया जो है उसको तहरीक इंसाफ या इमरान खान की कोई मुमकिन फतह से ताबीर करें। इसका मतलब है कि एक और केस के अंदर उनकी गिरफ्तारी तैयार है। अच्छा, नाउ दिस इज बीइंग सपोर्टेड बाय द फैक्ट कि गुज़िश्ता 2-2.5 हफ्ते के अंदर जो कन्फेशंस करवाई गई हैं, जैसे आपने देखा कि
جو کنفیشن عثمان ڈاٹ صاحب سے کروائی گئی ہے کامران شاہد صاحب کے پروگرام میں، جو کنفیشن کروائی گئی آلموسٹ صداقت عباسی صاحب سے ڈان میں، جو اب پلات کلیئر ہے کہ ڈان کی ٹاپ مینجمنٹ میں جھگڑا ہو گیا. ٹاپ مینجمنٹ کی 3-4 افسران ایسے ایگزیکٹو تھے، انہوں نے کہا کہ ڈان کی جو کریڈیبلٹی ہے ہم تو پھر ڈان کو چھوڑ دیں گے اگر ڈان میں اس طرح مار پیٹ تشدد کر کے لوگوں کے انٹرویو چلائے جائیں گے، جو کہ عادل شاہ زیب صاحب اسلام آباد میں ریکارڈ بھی کر چکے تھے، تو وہ نہیں چل سکا. لیکن وہاں پر بھی زور کس چیز پہ ہے کہ جن لوگوں سے کنفیشنز کرائی جا رہی ہیں، اور یہ مشہور لوگوں سے جو مشہور اور یعنی پرومیننٹ لیڈرز ہیں، ان سے پہلے بھی جو کنفیشنز کا پیٹرن رہا ہے گزشتہ چند دنوں میں، وہ یہی ہے کہ بہت سی ایویڈنسز اکٹھی کی گئی ہیں جو یہ کہتی ہیں، ایسی اسٹیٹمنٹس لے لی گئی ہیں کہ عمران خان نے بیٹھ کے ذاتی طور پر چیئرمین پیویلین میں، چیئرمین کے گھر کے اندر، اپنے گھر میں، اپنے آفس کے اندر ایک ایسی پلاننگ کی ہوئی تھی کہ ملٹری تنصیبات انکلوڈنگ دا کور کمانڈر کے گھر کے اوپر حملہ کر دیا جائے. تو اب آپ یہ ایکسپیکٹ کریں کہ اگر کہیں سے ان کو ریلیف ملتی ہے سبسٹینٹیو لیول میں، تو ان کی اگلی گرفتاری جو ہے کور کمانڈر کے گھر پہ حملے کے حوالے سے جو ہے وہ ہو سکتا ہے کہ آپ سنیں کہ وہ اس حوالے سے ان کی گرفتاری جو ہے وہ ہو چکی ہے. اگر یہ ایک ڈیولپمنٹ ہے تو اس سے نتھی جو گزشتہ 24 گھنٹے میں ایک بڑی انٹینس ڈیبیٹ ہوئی ہے، کچھ سامنے کچھ بیہائنڈ دا سینس، وہ خود میڈیا کے چینلز کے حوالے سے اور میڈیا کے اینکر پرسن جیسے عادل شاہ زیب صاحب ہیں، کامران شاہد صاحب ہیں. کامران شاہد صاحب بعض پروگرامز میں بھی گئے ہیں، شاید اجمل جامی صاحب کے ساتھ، انہوں نے وہاں شاید قصد راہ مذاق یہ کہا ہے کہ جب میرے پاس کوئی آ جاتا ہے، میرے سامنے آ کے کنفیشن کر لیتا ہے یا بیان دے دیتا ہے، تو اس کے بعد اس کی ضمانت کھو جاتی ہے. وہاں سے یہ ڈیبیٹ شروع ہو گئی ہے کہ اس کا مطلب تو یہ ہے کہ اب عدالتوں کو کامران شاہد صاحب نے ہائی کورٹس کی ضرورت نہیں رہی، کیونکہ اب کامران شاہد صاحب جو ہیں وہ لوگوں کو ضمانت دے رہے ہیں. عثمان ڈار صاحب کی رہائی بھی کامران شاہد صاحب نے کر دی ہے. عادل شاہ زیب صاحب کے پروگرام میں پریزنٹیشن کے بعد گرفتار صداقت عباسی صاحب بھی اپنے گھر میں پہنچے ہیں، جہاں ان کی انتہائی بہت ہی ایموشنلی ڈسٹربنگ ویڈیو جو ہے ان کی سامنے آئی. یہ کلیئر نہیں ہے، اس کے بارے میں بہت سی اسپیکولیشن ہے کہ ان کی ویڈیو جو ہے وہ کس نے ریکارڈ کی. لیکن سوال یہ ہے کہ اب ظاہر ہے کہ جو کچھ کیا جا رہا ہے وہ ہم تو یہی اسیوم کر سکتے ہیں کہ ٹیلی ویژن کے اینکر پرسن سے ٹیلی ویژن چینلز کے اوپر بہت زیادہ پریشر ہے. لیکن اس کے باوجود عادل شاہ زیب صاحب اور کامران شاہد صاحب جو ہیں، دونوں کو خود سے سول سرچنگ کرنی چاہیے کہ جس طرح سے یہ چیزیں ہوئی ہیں، جس طرح سے ان سے یہ انٹرویوز کروائے گئے ہیں، اس کا تو کلیئرلی مطلب یہ بنتا ہے کہ لوگوں کو جن کو انلیگلی اٹھایا گیا، ایبڈکٹ کیا گیا، اغوا کیا گیا، تشدد کیا گیا، آپ اس پورے پروسیس کے اندر ایک اکمپلس بن چکے ہیں. جب آپ اس پروسیس کے اندر اکمپلس بنے ہیں تو آپ کی پوری جو میڈیا کی ایک پوزیشن ہے وہ متاثر ہو گئی. اس سے پہلے میڈیا پرسنز کے اوپر یہ الزام ہے کہ ان کی اوپینینز ٹھیک نہیں ہوتی، وہ ایک سائڈ یا دوسری سائڈ کو سپورٹ کرتے ہیں، وہ آبجیکٹو بات نہیں کرتے ہیں، انہوں نے شاید پیسے پکڑے ہوئے ہیں، لفافے پکڑے ہوئے ہیں. لیکن یہ الزام کہ میڈیا پرسنز جو ہیں وہ ریاست کے تشدد کا ایکٹیو حصہ ہیں، ریاست کے تشدد کے پروسیس کو ایکٹیولی فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں، یہ پاکستان کی میڈیا کی تاریخ کا ایک نیا لو ہے. یہ ایک اور ہی ہم نچلے لیول پہ چلے گئے ہیں. آئی ایم شیور کہ اس پہ کچھ ڈیبیٹ تو ہو بھی رہی جو میرے کانوں تک پہنچی، لیکن اس پہ بہت زیادہ ڈیبیٹ کی ضرورت ہے. اگر پاکستان کوئی اور ملک ہوتا، پاکستان میں تو خیر کانشیسنیس ہی بیچاری ایک لیول پہ پہنچی نہیں، لیکن کوئی اور ملک ہوتا تو میرا خیال ہے کچھ نہ کچھ ایسی آرگنائزیشنز یا ایسی تنظیمیں ضرور ہوتی ہیں صحافی حلقوں کی جو اس کے اوپر ڈیبیٹ کرتی ہیں اور ان لوگوں سے ڈیمانڈ کرتی ہیں ان اینکر پرسن سے کہ ان کے سامنے آئیں اور اپنی پوزیشن جو ہے اس کو واضح کریں، یا کم از کم کچھ عرصے کے لیے ڈسپیئر ہو جائیں. تو یہ تو ایک ڈیولپمنٹ ہے. باتیں نواز شریف صاحب کے حوالے سے، نواز شریف صاحب کے حوالے سے اب یہ بات واضح ہو گئی، گو کہ پہلے اس کی افواہیں چل رہی تھیں کہ ان کے وکلا نے لاہور ہائی کورٹ کے اندر میڈیکل سرٹیفکیٹ جمع کروائے ہیں، جو برطانیہ میں برامپٹن ہاسپٹل کے کوئی ڈاکٹر صاحب ہیں ان سے ایک سرٹیفکیٹ لے کے آئے ہیں، جس سے یہ پتہ چل رہا ہے کہ نواز شریف صاحب ابھی ٹھیک طرح سے تندرست اور صحت مند نہیں ہوئے. وہ اتنے تو ہو گئے ہیں تندرست کہ وہ ہوائی جہاز کا سفر کر سکتے ہیں، لیکن وہ اتنے تندرست نہیں ہوئے کہ وہ جیل میں جا سکیں. ظاہر اس میں یہ لکھا ہوا نہیں کہ جیل میں جانے کا، اس میں لکھا ہوا ہے کہ ان کو میڈیکل فالو اپ اور چیک اپ کی ضرورت پڑے گی. پاکستان سے باہر یہ کتنا ایک کریڈیبل میڈیکل سرٹیفکیٹ ہے اور اس کی کتنی ایک صداقت ہے. نواز شریف صاحب اکتوبر نومبر 2019 میں پاکستان سے 4 ہفتے کے لیے باہر تشریف لے گئے تھے. اس وقت بھی یہ ناچیز، باقی لوگوں کو شک تھا یا نہیں، یہ ناچیز پاکستان کے اندر بھی ٹیلی ویژن چینل میں بیٹھ کے یہ مسلسل کہہ رہا تھا کہ اس کی کوئی میڈیکل جسٹیفیکیشن جو ہے وہ سمجھ نہیں آ رہی اس پوری چیز کی، اور یہ فراڈ ہے کیونکہ اتنے پلیٹلیٹس وغیرہ جتنے کم ہو گئے ہیں اس کے بعد کم از کم آدمی شیو جو ہے وہ نہیں کرتا. لیکن بہرحال اب نواز شریف صاحب ایک انسٹیبل انجائنا، ریزیڈیول انجائنا کی سرٹیفکیٹ جمع کروائے گئے، جس کی صرف اور صرف ایک لوگوں کو بیوقوف بنانے کے لیے پھسڑی قسم کی ایکسپلینیشن ہے، تاکہ ہائی کورٹ وہاں سے ایک ان کی ضمانت کے وارنٹ ایشو کر دے، جو قانونی طور پہ بالکل نہیں ہو سکتے. ٹیلی ویژن چینلز پہ وکلا کی بہت سی بحث آپ کے سامنے ہوگی کہ چونکہ وہ کنوکٹڈ تھے اور جیل سے ان کو ایک اسپیشل پرمیشن دی گئی تھی ہائی کورٹ کے لیول پہ
علاج کے لیے باہر جانے کی, تو ان کو بنیادی طور پہ الٹے قدم جیل میں ہی جانا ہے, اور ان کے بعد ان کی کوئی پوسٹ اریسٹ قسم کی بیل ہو سکتی ہے. ویسے بھی ایک کنوکٹڈ شخص جس کو سزا ہو گئی ہو, جو جیل میں چلا گیا ہو, تو اس کی تو بعد میں بیل نہیں ہوتی, اس کا تو ٹرائل ہوتا ہے. لیکن یہاں پر ایک انوکھے لاڈلے کے لیے ایک بار پھر ایک انوکھی قسم کی چیز جو ہے وہ کی جا رہی ہے. اور جب آپ اس کو دیکھتے ہیں, اس کو بھی دیکھیں, میڈیا کو بھی دیکھیں, ابڈکشنز اور کنفیشنز کے پروسیس کو بھی دیکھیں, ٹیلی ویژن چینلز کا جو اینکر پرسنز ہیں ان کے بیہیویئر, ان کے ایتھیکل سٹینڈرڈز کو بھی دیکھیں, تو پھر وہ چیز ذہن میں یہ بھی رکھیں کہ ڈیرہ غازی خان میں جب بم کا دھماکہ ہوتا ہے تو کیوں لوگ کمشنر صاحب کی جو دی ہوئی ایکسپلینیشن ہے اس پہ بہت زیادہ ٹرسٹ لوگ جو ہیں وہ نہیں کر سکتے. لیکن کمنگ فارورڈ ٹو دی مینار پاکستان جلسہ, اب شہباز شریف صاحب نے ایک بار پھر زور دے کے کہا ہے کہ ویسے تو نواز شریف صاحب کانسٹیبل انجائنا ہے, ریزیڈول انجائنا ہے, ان کو بہت ضرورت ہے کہ وہ جیل وغیرہ میں نہ جائیں, لیکن وہ بہرحال مینار پاکستان کے جلسے میں آ رہے ہیں. اب اس سے پہلے مریم نواز صاحبہ کے جلسے کی جلسیوں کا جو حشر ہو چکا ہے, خود شہباز شریف صاحب کی گاڑی کی گرد جس طرح کا ایک ماحول آپ نے دیکھا کہ ان کو گاڑی مظاہرین نے لاہور میں, کبھی کچھ سوچ سکتا تھا شریف خاندان کا چشم و چراغ کے لاہور جیسے شہر کے اندر جس کو وہ سمجھتے تھے کہ وہ گھر ہی ان کا وہ ہے, وہاں پر عوام اتنے بکھرے میں ہوں, تو مینار پاکستان کو بھرا کیسے جائے گا؟ یہ ایک بہت بڑا انٹرسٹنگ پزل ہے. میرے خیال میں مینار پاکستان کو جو مجھے سمجھ آئی ہے کہ پوری کی پوری پنجاب کی انتظامیہ اور اسٹیبلشمنٹ زور لگائے گی, اور ہر ڈسٹرکٹ سے, ہر تحصیل سے ایک باقاعدہ نمبرنگ مقرر ہو جائے گی کہ ہر نمبردار نے, تحصیلدار نے, وہاں کے ایس پی نے, ڈی پی او نے کتنے لوگ مینار پاکستان میں پہنچانے. یعنی پوری پنجاب کی انتظامیہ جو ہے یہ اس کی نوکریاں جو ہے وہ دور پہ لگ چکی ہیں, تاکہ کم از کم کوئی 20-25-30 ہزار لوگ جو ہیں انہیں گھر کے مینار پاکستان میں رکھا جائے. اس کے بعد کیمرہ مینجمنٹ لینس کی ایسی کی جائے کہ کہا جائے کہ عوام کا ایک ٹھاٹھے مرتبہ سمندر تھا, کچھ پرانی فوٹیج بھی اس کے اندر لگا دیں خادم حسین رضوی صاحب کی, عمران خان کے جلسوں کی, اور آپ یہ ثابت کر دیں گے کہ جناب بہت ہی بڑا جلسہ جو ہے وہاں پہ ہوا ہے. ناؤ لیٹس کم ٹو دی ڈی جی خان سچویشن. اچھا, مائی اپالوجیز, سوری, ڈی جی خان کے دھماکے کی طرف چلنے سے پہلے ایک چھوٹا سا اور دھماکے والا مواد میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. میں نے 24 گھنٹے پہلے اپنے پچھلے یوٹیوب کی جو ویڈیو تھی اس کو ہائی لائٹ کرتے ہوئے میں نے اردو کے اندر ایک ٹویٹ لکھا. اس ٹویٹ میں نے یہ لکھا تھا کہ عمران خان کے اوپر ترس کھانے یا رونے پیٹنے کی بہت ضرورت اس لیے نہیں ہے کہ عمران خان 71 برس کی عمر میں دنیا کے ایک پاکستان کی حد تک اگر آپ دیکھیں تو ایک اچیو ترین, جس آدمی کی بہت اچیومنٹس ہیں, جس آدمی نے کرکٹ کی دنیا میں اپنا نام بنایا, وہ ایک سیلیبریٹی بنا, یورپ, برطانیہ, پوری دنیا کا اس کو ایکسپوجر ملا. اس نے جمائمہ گولڈ سمتھ جیسی لڑکی سے, عورت سے, اس کے گھر میں اس نے شادی کی, اس کو پاکستان لے آیا. اس کے بعد اس نے کرکٹ کا ورلڈ کپ جیتا, پھر اس نے بلینز آف روپیز اکٹھے کیے, کینسر ہاسپٹلز بنائے, اس نے یونیورسٹیز بنائیں, اس نے پاکستان کی تاریخ کی سب سے بڑی اور مقبول سیاسی جماعت کی بنیاد رکھی اپنے لائف ٹائم میں. پھر وہ پاکستان کا سب سے مؤثر اپوزیشن لیڈر بنا. اس کے بعد پھر اس نے وہ پاکستان کا پرائم منسٹر بنا, اور پھر پرائم منسٹر سے اس کو ہٹایا گیا تو اس نے اتنی بڑی ایک پولیٹیکل کانشیسنیس کی, اویئرنیس کی, انسانی شعور کو بلند کرنے کی, سیاسی شعور دینے کی اتنی بڑی اس نے ایک موومنٹ لانچ کی, جس کے نتیجے میں پاکستان کے نظام کی جو سول ملٹری بیوروکریسی کا جو ہولڈ ہے وہ کھل کے سامنے آیا. اور اس سے پہلے لوگ ہندوستان, اسرائیل کو اپنا دشمن سمجھتے تھے, لیکن لوگوں کو سمجھ آئی کہ مسائل ہمارے سارے کے سارے ہمارے انتظامی ڈھانچے کے اندر ہے. اس ٹویٹ پہ میں نے دیکھا کوئی گھنٹہ پہلے کہ اس ٹویٹ کے کچھ لوگوں نے مجھے ویسے ٹیکسٹ بھی کیے ہیں کہ اس ٹویٹ کے حوالے سے لوگوں کو بہت خار ہوئی, کچھ لوگوں کو. اور اس میں ایک خار اس چیز پہ ہوئی ہے کہ بھائی جمائمہ گولڈ سمتھ جو ہے اس سے شادی کر لی ایک امیر آدمی کی بیٹی سے, تو اس میں کون سا کوئی بہت بڑا کارنامہ ہے؟ باقی ساری چیزیں تو چلیں کوشچنیبل ان کو لگتی ہی ہیں کہ وہ بھی ٹھیک نہیں. ہاں, میں نے اس میں یہ بھی لکھا کہ مسلم دنیا کی وہ ایک ممتاز ترین امپورٹنٹ فگر بنے. چیز میرے حساب سے میں نے کوئی بھی نہیں غلط لکھی, لیکن زیادہ لوگوں کو تکلیف اس چیز کی ہوئی ہے کہ جمائمہ گولڈ سمتھ کی شادی کون سی کوئی بہت بڑی کسی کی اچیومنٹ ہے. جیسا کہ پتہ نہیں کتنے پاکستانی ایسے گزرے ہیں جنہوں نے ایک برٹش سکسیسفل بلینئر کی بیٹی سے شادی کر لی. ہم نے تو بدقسمتی سے دیکھا ہے بہت زیادہ پاکستانی آدمیوں نے جو برطانیہ میں گئے ہیں خاص کر کے, کہ جو ہوٹلوں میں پلیٹیں دھوتی ہیں ریسٹورنٹس کے اندر, ان سے شادی کرنے کی, گرل فرینڈ کرنے کی کوشش کی گئی, اور ان سے تصویریں کھچوا کے رکھ لی ہیں. جو ماما, دادے, چاچے جو ہیں وہ 20-20 سال کے بعد بھی لوگوں کو دکھاتے ہیں کہ جب میں جوان تھا تو یہ فلاں قسم کی جو لیزا تھی, یہ فلاں کوئی جیمی براؤن تھی, یہ سوزن تھی, اس کے ساتھ بھی ہماری چاچا کی, مامے کی جو ہے وہ دوستی ہوتی تھی. لیکن میں نے کسی اور تناظر میں اس چیز کا ذکر کیا تھا, اور میں نے جو چھوٹی سی ایک انگلش کی, میں ایک چھوٹی سی ڈاکومنٹری ٹائپ ویڈیو بنا رہا ہوں, جس سے امید ہے, میں لٹک رہا ہوں مسلسل اس میں, کیونکہ آپ دیکھیں گے اس کا اسکرپٹ جو ہے وہ بہت محنت سے بنایا ہے. اس کے اندر بھی میں نے اس چیز کا ذکر کیا ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ جمائمہ گولڈ سمتھ سے شادی عمران خان کی زندگی اور ان کی پرسنالٹی کا جو سفر ہے ٹورڈز دا ویسٹ اینڈ بیک فرام دا ویسٹ ٹو دا ایسٹ, اس کے اندر ایک بہت امپورٹنٹ مائل سٹون ہے.
जमाइमा गोल्डस्मिथ से शादी के बाद इमरान खान ने अपनी शख्सियत के अंदर अपनी जो आइडेंटिटी है उसको रीडिफाइन भी किया है। और जो चीज़ इंपॉर्टेंट है, हम क्या देखते हैं, ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको जरा, ये थोड़ा सा मजाहिया भी है लेकिन इसको जरा गौर से देखें। अगर आप आज भी इस हफ्ते के उर्दू के अखबार उठाएं, जंग अखबार उठा लें, मेरा ख्याल है पाकिस्तान का सबसे बड़ा अखबार उसको समझा जाता है, या एक्सप्रेस का अखबार उठा लें, तो आपको उसमें जो एक क्लासिफाइड इश्तिहारों के रिश्ते आपको मिलेंगे। आई एम श्योर कि हफ्ते में एक से ज्यादा दफा आते हैं, लेकिन कम से कम एक दफा तो जरूर इश्तिहारों के रिश्ते आते हैं, जिसमें लड़की के हवाले से लड़की के माँ बाप ने ये एक इश्तिहार दिया हुआ होता है कि लड़की का कद 5 फुट 4 इंच है, उसका रंग गोरा है, कश्मीरी, राजपूत, पंजाबी है या पठान है, उसके वालिद साहब बड़े कामयाब बिजनेसमैन हैं या डॉक्टर हैं, लड़के को अमेरिका में ग्रीन कार्ड मिल जाएगा, उसको सेट करवा देंगे, मशरक़ वस्ता के अंदर उसको सेट करवाएंगे, बरतानिया में सेट करवाएंगे, यूरोप में सेट करवाएंगे, लड़की के पास अमेरिकन पासपोर्ट है, ग्रीन कार्ड है या उसको मिल सकता है, ब्ला ब्ला ब्ला। तो यहाँ पर बेसिक जो साउथ एशियन क्रेज है वो ये है कि जब एक अमीर सक्सेसफुल जो कामयाब आदमी है उसकी बेटी से एक आदमी शादी करता है, तो वो फिर बेटी जो है उसका मुस्तकबिल भी बनाती है, उसका जो बाप होता है वो मुस्तकबिल बनाता है। और ये सिर्फ कोई ग्रीन कार्ड, अमेरिकन पासपोर्ट या मशरक़ वस्ता के हवाले से नहीं है। पाकिस्तान में भी क्या कोशिश है कि कमिश्नर साहब की बेटी से शादी हो जाए, जज साहब की बेटी से शादी हो जाए, हाई कोर्ट के जज साहब की बेटी से शादी हो जाए, सुप्रीम कोर्ट के जज साहब की बेटी से शादी हो जाए। लेकिन फर्क क्या है? फर्क यह है कि ये शादियां तो चले रिश्तों के इश्तिहार देके करवाई जाती हैं, ये रिश्ते वाली माइयां इनकी शादियां करवाती हैं। ये कुछ लोग तो बेचारे नवाज शरीफ साहब की तरह के भी हैं, जो एक अमेरिकन जर्नलिस्ट थी, किम बार्कर, उनके पीछे पड़ गए थे। किम बार्कर ने उसके बकायदा एक पूरा चैप्टर लिखा है अपनी किताब में, बताने के लिए कि किस तरह से नवाज शरीफ साहब उसको एक आईफोन 6 ऑफर कर रहे थे अपनी दोस्ती के लिए, किस तरह से उसको उसके पीछे पड़े हुए थे, किस तरह से सरकारी मुलाजिम इस्तेमाल कर रहे थे उस औरत को इन्फ्लुएंस करने के लिए, और किस तरह से उसने, किम बार्कर ने टेलीविजन प्रोग्राम्स के अंदर बैठ के पाकिस्तान के ट्वाइस फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर जनाब नवाज शरीफ साहब की शख्सियत का मजाक उड़ाया। और उसमें लग रहा था कि ये 50-55 साल की उम्र का नवाज शरीफ जो है वो उस तरह की हरकतें कर रहा था एक औरत के साथ जिस तरह से एक स्कूल कॉलेज का टीनेजर, ये अर्ली 20s में 21-22 वर्ष का लड़का जो मोटरसाइकिल पे बैठ के कनेट कॉलेज के बाहर जाता है, लड़कियां बिठाने के लिए सीटियां मारता है, जो उनकी तवज्जो गेन करना चाहता है, या खत फेंकता है उनके ऊपर टांगे में, उस किस्म की सूरत हाल करते हैं। अंडर दिस सर्कमस्टांसेस इमरान खान ने जब जमाइमा गोल्ड से शादी की, तो असम्पशन पाकिस्तानियों की क्या है कि आपका जो ससुर है वो आपको सेट करवा देगा। अगर आपका ससुर बिलियनर है और क्रॉस एटलांटिक सोसाइटी का यूरोप और नॉर्थ अमेरिका का इंतहाई इंपॉर्टेंट इन्फ्लुएंशियल और अमीर शख्स है, तो पाकिस्तानी जो आदमी उनकी क्या थिंकिंग है? उनकी थिंकिंग है कि उनको यूरोप में, स्विट्जरलैंड में, यूरोप और नॉर्थ अमेरिका के दरमियान फिट करा देगा, किसी बहुत बड़ी कंपनी में जॉब दिला देगा, सैलरी बना देगा, उनकी मार्केटिंग करने के लिए बहुत बड़ी कोई ब्रांड इन्वेस्टमेंट कर देगा। लेकिन इमरान खान ने क्या किया कि जमाइमा गोल्डस्मिथ बिलियनर की 21 बरस की खूबसूरत लड़की को अपने साथ लाहौर ले आया। शुरू के दिनों में उसको सुजुकी की कार में बिठाया, पाकिस्तान की गर्मी गर्द घटा के अंदर उसको रखा और उसको अपने कल्चर को एक्सेप्ट करने पे मजबूर किया, उसको अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाने की कोशिश की। उसकी जो गोल्डन ग्लिटर की लाइफ है उसका हिस्सा बनने से इमरान खान ने इनकार कर दिया। इट इज इन दिस कॉन्टेक्स्ट, ये बेचारे जो जेलस हैं सारे, जो अपनी मर्जी की, कभी अक्सर इनमें से अक्सर लोग जिनके मैंने देखे हैं ट्वीट्स, ये बेचारे खुद से शादी भी नहीं कर सके किसी औरत से। इनमें कभी इतना कॉन्फिडेंस भी नहीं था कि किसी से खुद जाती तौर पे किसी औरत का हाथ मांग सकते, उसके सामने झुकते, उससे कहता है आई वांट टू मैरी, और वो मान भी जाती। इतनी भी हिम्मत नहीं थी, खतरा यही था कि 2 थप्पड़ मारेगी कोई इनको। और वो मैं देख रहा हूँ कि लगे हुए ट्वीट कर रहे हैं। मैं जो छोटी सी रिपोर्ट बनाई है उसमें मैं मजीद इसका जिक्र करूंगा। Now coming to the डीजी खान ब्लास्ट, जो जुम्मे के दिन एक बहुत धमाका, जोरदार धमाका हुआ, जिसके बाद ये स्पेकुलेशन हुई कि शायद पाकिस्तान ही का कोई शाहीन 3 का मिसाइल एक्सपेरिमेंट नाकाम हो गया है, पाकिस्तान की न्यूक्लियर फैसिलिटीज पे गिर गया है, दहशतगर्दी का हमला हो गया है, ड्रोन स्ट्राइक हो गई है, खुदा जाने क्या हो गया है। उसके ऊपर हिंदुस्तान के अखबारात ने मजीद उस पर स्पेकुलेशन की कि डीजी खान जो है उसमें पाकिस्तान की बहुत बड़ी न्यूक्लियर फैसिलिटीज हैं, यूरेनियम एनरिचमेंट फैसिलिटीज हैं, मिलिट्री का कंट्रोल है, इंटरनेट सर्विसेज जो है वो सस्पेंड हो गई हैं और वहां पे कुछ हो गया। अब कोई भी ठीक तरह से तो नहीं जानता। अगर आप कमिश्नर साहब की स्टेटमेंट देखें तो कमिश्नर जो है डीजी खान के, अच्छा डीजी खान जो है वो डिस्ट्रिक्ट भी है और डिवीजन भी है, और डिवीजनल हेडक्वार्टर भी है, डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर भी है। तो डीजी खान की जो कमिश्नर है उन्होंने एक शॉर्ट वीडियो स्टेटमेंट इशू की है जो आई थिंक ट्विटर के ऊपर मौजूद है, और वही इस वक्त गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की पोजीशन भी है। कोई नई रिवाइज पोजीशन अभी तक नहीं आई। पोजीशन उनकी है कि उनकी अंडरस्टैंडिंग ये है कि ये पाकिस्तान एयरफोर्स पीएफ के जहाज़ों का सोनिक बूम था, जो ये F-16 होंगे, ये JF-17 वगैरह होंगे, उन्होंने वहां पर साउंड बैरियर को ब्रेक किया है, और ये सोनिक बूम का धमाका था जिसकी वजह से ऐसा लगता है कि कोई बहुत बड़ा कुछ हो गया है वहां पे। और ये कुछ नहीं हुआ, कोई जख्मी नहीं हुआ, कोई दहशतगर्दी नहीं हुई, कोई ऐसी रिपोर्ट नहीं है, कोई पुलिस की इस हवाले से जो है
وہ رپورٹ جو ہے وہ نہیں پائی جاتی. لیکن کمشنر صاحب نے اپنی اس ویڈیو میسج میں یہ بھی کہا ہے کہ اب تک ان کو یہی پتا ہے, مزید اس کی فائنل کنفرمیشن کی کیا ہوا ہے وہ ہونی ہے. ابھی تک وہ فائنل کنفرمیشن میں نے نہیں دیکھی, جب تک میں بول رہا ہوں میرے سامنے کوئی نہیں آئی کہ کوئی فائنل کنفرمیشن ہے. اس حوالے سے پاکستان کے اخبارات جیسے ڈان ہے اس کی بھی اسٹوری. اب سونک بوم کیا ہوتا ہے؟ بہت سے لوگ آپ میں سے اکثر جانتے ہیں, مجھ سے بہت بہتر سمجھتے ہوں گے, آپ میں سے جو لوگ انجینئر ہیں, ایویونکس کے ساتھ آپ کا تعلق ہے, ایویشن سے تعلق ہے, کہ جب سپر سونک پلینز, اور یہ 1947-48 سے ہو رہا ہے, کہ جب سپر سونک پلینز جو ہیں وہ ساؤنڈ بیریئر کو کراس کرتے ہیں, جب وہ ساؤنڈ بیریئر کی سپیڈ کے قریب آ رہے ہوتے ہیں, جو بتایا جاتا ہے کہ 750 میل فی گھنٹہ ہے, کلومیٹرز میں آپ کر لیں تو 1000 کلومیٹر سے زیادہ ہے, کیونکہ ایک میل جو ہے وہ 1.5 کلومیٹر کا ہوتا ہے اندازاً. تو ان کے آگے وہ جس طرح سے ایک بحری جہاز یا ایک موٹر بوٹ اپنے آگے ایک ویوز جنریٹ کرتی ہے, وہ اپنے سامنے ایک ویوز جنریٹ کرتے ہوئے جا رہے ہوتے ہیں. ایک ایسا بریکنگ پوائنٹ آتا ہے جہاں وہ ان ویوز کو توڑتے ہیں, ان ویوز کی سپیڈ سے زیادہ ان کی سپیڈ ہوتی ہے, اور اس کے بعد ایک بہت بڑا بوم یا ایک دھماکے کی سی آواز پیدا ہوتی. اور گیون دی اینگل آف دا پلین, اگر پلین کا اینگل اس قسم کا ہے, بہت زیادہ جب سونک بوم پلینز کرتے ہیں تو وہ 30,000 فٹ سے اوپر کی بلندی پہ ہوتے ہیں, تو زمین تک اس کی آواز جو ہے وہ نہیں آتی. لیکن اگر ان کی بلندی کم ہے اور وہ ان کا اینگل ایسا ہے تو زمین تک ایک دھماکے کی آواز آتی ہے, جس سے کئی دفعہ کسی بلڈنگز کے شیشے وغیرہ جو ہیں وہ بھی ٹوٹ سکتے ہیں, کیونکہ بلڈنگز کو نقصان جو ہے اس حوالے سے نہیں پہنچتا. تو یہ سونک بوم ہے, اس کو اگر آپ تھوڑا سا بھی گوگل پہ جا کے سونک بوم کی ڈیفینیشن پوچھیں گے تو آپ کو اس کے حوالے سے انسائکلوپیڈیا برٹانیکا سے لے کے ہر قسم کی ویب سائٹ پہ آپ کو بہت سی ایکسپلینیشن اس کی مل جائے گی. تو بات قابل یقین لگتی ہے کمشنر صاحب کی, لیکن پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ کو ساتھ یہ بھی انفارمیشن ملتی ہے کہ جب کانکریٹ پلین بنا تھا, جو بہت بڑا پلین تھا, جو اینگلو فرینچ آئی تھنک انجینئرنگ تھی, تو وہ سونک بوم چونکہ وہ بہت پلین اسپیڈ اچیو کرتا تھا, اس وقت یہ ریگولیشن بنایا گیا کہ وہ سمندر کے اوپر ہی یہ سونک بوم یا اتنی اسپیڈ اچیو کرے گا ساؤنڈ سے اوپر کی, وہ شہری علاقوں کے اوپر اور لینڈ کے اوپر ایسا نہیں کرے گا. یہ ایویشن کی بیسک سیٹ رولز ریگولیشنز ہیں. اور میں نے چیک کیا ہے کہ یونائٹڈ اسٹیٹس ایئر فورس کو یہ انسٹرکشنز ہیں کہ وہ جب بھی سونک بوم یا سونک بوم کو کراس کریں گے یا سونک تھریش ہولڈ کو کراس کریں گے ساؤنڈ اور اسپیڈ کو, تو سمندر کے اوپر کریں گے, امریکہ کی لینڈ ماس کے اوپر نہیں کریں گے. اور اگر لینڈ ماس پہ ان کو کبھی کرنا پڑے گا تو فکسڈ ڈیزگنیٹڈ ایریاز پہ کریں گے, اور ہائٹ بھی ان کی کتنی ہائٹ پہ کریں گے, یہ چیز بھی بالکل پریسکرائبڈ ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ڈیرہ غازی خان, جس کی آبادی 4 لاکھ سے زیادہ ہے, جو ڈسٹرکٹ کا بھی کیپٹل ہے, جو ڈویژنل کیپٹل بھی ہے, وہاں اگر پاکستان ایئر فورس نے اس کے پلینز نے سونک بوم اس کی وجہ سے ہوا ہے اور وہاں یہ دھماکے کی کیفیت پیدا ہوئی ہے, تو کیا وجہ ہے کہ ان سے ایسا کیوں ہوا ہے؟ وہ کیا ڈیلیبریٹلی ایسا کرنا چاہتے تھے؟ کیا یہ پائلٹس کی مسٹیک ہے؟ کوئی ایکسپلینیشن تو اس کی ہونی چاہیے نا. کمشنر صاحب کی ایکسپلینیشن تو سفیشینٹ نہیں ہے, اور اگر ہم نے واقعی اس میں بلیو کرنا ہے تو بہت ضروری ہے کہ پاکستان ایئر فورس جو ہے اس حوالے سے ایک پریس کانفرنس کرے اور بتایا کہ کیا وجہ ہے کہ سویلین علاقے میں ایک 4 لاکھ کے شہر کے اوپر, جو پروونشل ساؤتھ پنجاب کا ایک بہت امپورٹنٹ شہر ہے, پاکستان کا آبادی کے اعتبار سے 19واں بڑا شہر ہے, اس کے اوپر سونک بوم کیوں ہو گیا پاکستان ایئر فورس کے جہازوں سے. تو یہ ایکسپلینیشن ہم توقع کر سکتے ہیں کہ شاید اگلے 12 گھنٹے کے اندر اور آج کے دن کے اندر پاکستان ایئر فورس کے اسپوکس پرسن جو ہیں وہ باقاعدہ اس کے حوالے سے اسٹیٹمنٹ ایشو کریں گے, پریس کانفرنس کر دیں. آخر DGPR ٹائپ تو ان کے پاس بھی ایک آفیسر یا ایک ڈپارٹمنٹ ہوتا ہی ہے, جس طرح سے ISPR ہے, ایئر فورس کے پاس اپنا ہی ایک ISPR کا ایکویلنٹ جو ہے پبلک ریلیشن ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ ہوتا ہے. اب کوشچن آتا ہے فرام میڈیا پرسپیکٹو پوائنٹ ویو سے, کیوں پاکستان نے بہت زیادہ لوگوں کو, جب حکومت پاکستان کہہ رہی ہے کہ یہ محض ایک سونک بوم تھا, ان کو بہت زیادہ اعتماد کیوں نہیں ہو رہا؟ جس ملک میں لوگوں کو پتا ہو کہ ریاست کے ادارے لوگوں کو اٹھا رہے ہیں, اغوا کر رہے ہیں, مار پیٹ کر رہے ہیں, تشدد کر رہے ہیں, اور جس دن وہ ان کی گردن توڑ دیتے ہیں, ان کی تمام شخصیت تباہ کرتے ہیں, ان کو لا کے ٹیلی ویژن چینل پہ بٹھا دیتے ہیں. جس ملک کے ٹیلی ویژن چینل کے اینکرز کے ایتھیکل سٹینڈرڈز یہ ہیں کہ ان کو پتہ ہے کہ جس شخص کو اغوا کیا گیا, اس پہ تشدد کیا گیا, جس کو غیر قانونی طور پہ اٹھایا گیا ہے, کوئی FIR نہیں ہے, ان کی وہ اسٹیٹمنٹس اب ریکارڈ کرتے ہیں. یہاں پریس کانفرنسز اوپن ہوتی ہیں, سب کو پتہ ہے کہ کیا ہو رہا ہے. وہاں تو کوئی ٹرسٹ ہے ہی نہیں. تو جب ریاست کے اداروں کا اور حکومت پاکستان کا کوئی ٹرسٹ نہیں ہے, تو پھر لوگ کتنی آسانی سے مان لیں گے کہ ڈیرہ غازی خان میں حکومت نے جو ایک پوزیشن ان کو بتائی ہے کہ سونک بوم ہے, وہی پوزیشن ہوگی, اور یہاں پہ کوئی دہشت گردی کا حملہ نہیں ہوا, یہاں پہ کچھ اور نہیں ہوا. کیسے مان لیں گے لوگ؟ تو ایک ٹرسٹ کا جو ایشو ہے جس کا ہم روز ہی ذکر کرتے ہیں وہ ہے. لیں ابھی اتنا ہی, تو کچھ گھنٹوں میں آپ سے ملاقات ہوتی. بہت شکریہ.